बीबी दरबार में आगे खड़ी हुई, हाकिम ने कहा मेरे पास हदीस है। बीबी ने कहा हदीस पढ़। अब जितने सादात बैठे वो दुआ लेने के लिए जुमला पढ़ लगे। हाकिम ने हदीस पढ़ी कि हमने नबी से सुना है कि नबी ने कहा था कि हम ग्रोह अंबिया न वारिस बनते हैं न वारिस बनाते हैं। इधर हाकिम ने हदीस पढ़ी, क्या कहने नबी की बेटी कैसी बेहतरीन जंग लड़के गई मेरी आकाज़ादी। बीबी ने फौरन वहीं पे वहीं खड़े हुए उसकी हदीस का रद्द किया। बीबी ने कहा तू कहता है कि तुझे मेरे बाबा ने हदीस सुनाई थी कि हम न वारिस बनते हैं न बनाते हैं। रसूल की बेटी के नसाब की लफ्ज मंसूब करना कि सैयद दरबार में गई और उस मौलवी ने कहा है अशरफ जलाली मलाउन ने, उसने कहा कि बीबी के सामने हदीस पढ़ी गई और बीबी खामोश हो गई। मैं पाकिस्तान के हर मिंबर पे कह रहा हूं, आज भी वीडियो कैमरे की मौजूदगी में पूरी दुनिया को यह पैगाम सुनाना चाहता हूं। मैं आसफ अलवी अपने लफ्जों का जिम्मेदार होकर कह रहा हूं, मैं अपनी गर्दन कटवाऊंगा और अपनी पूरी जायदाद उस बंदे के नाम लिख के दूंगा जो अपने मजहब की किताब से साबित करे कि हदीस सुनने के बाद मोहम्मद की बेटी खामोश हुई हो। बीबी हदीस सुनने के बाद चुप नहीं हुई, बीबी गजबनाक हो के वापस गई। बीबी ने हदीस को कबूल नहीं किया। लेकिन यहां तो शाह से ज्यादा शाह के वफादार बनने की कोशिश की जा रही है कि हाकिम खुद कह रहा है कि आखिरी लम्हे तक नबी की बेटी मुझसे नाराज रही, और यहां उस पे पहरा देने वाले कह रहे हैं कि बीबी हदीस सुन के खामोश हो गई थी। बीबी हदीस सुन के खामोश नहीं हुई। मैं बिल्कुल मुकदमा सैयदा पढ़ना चाहता हूं एक नए अनवान के साथ। सैयदा खामोश नहीं हुई, सैयदा दरबार में खड़ी हुई और बीबी ने हम जैसे नौकरों के लिए तो मुनाजरे की गुंजाइश छोड़ी नहीं। हम तो मुनाजरा तब करते जब नबी की बेटी खामोश होकर चली गई होती। बीबी ने अपना मुनाजरा खुद लड़ा है और कोई भी गोशा कोना खाली छोड़ा ही नहीं। बीबी दरबार में आगे खड़ी हुई, हाकिम ने कहा मेरे पास हदीस है। बीबी ने कहा हदीस पढ़। अब जितने सादात बैठे वो दुआ लेने के लिए जुमला पढ़ लगे। हाकिम ने हदीस पढ़ी कि हमने नबी से सुना है कि नबी ने कहा था कि हम ग्रोह अंबिया न वारिस बनते हैं न वारिस बनाते हैं। इधर हाकिम ने हदीस पढ़ी, क्या कहने नबी की बेटी कैसी बेहतरीन जंग लड़के गई मेरी आकाज़ादी। बीबी ने फौरन वहीं पे वहीं खड़े हुए उसकी हदीस का रद्द किया। बीबी ने कहा तू कहता है कि तुझे मेरे बाबा ने हदीस सुनाई थी कि हम न वारिस बनते हैं न बनाते हैं। बीबी ने कहा मेरा पहला सवाल यह है कि मेरे बाबा ने तुझे बताया कि अगर मेरे बाद मेरी जागीर का मुतालबा हो तो ये हदीस सुना देना कि मेरा वारिस कोई नहीं है। तो ये हदीस मेरे बाबा ने जो तुझे कही मुझे क्यों नहीं कही? मैं बेटी थी, मैं तो तेरे रसूल हूं। ये हदीस पैगंबर मुझे सुनानी चाहिए थी। बाबा मुझे कह के जाते कि बेटा मेरे बाद जागीर का मुतालबा ना करना, हम न वारिस बनते हैं न बनाते हैं। मेरे बाबा ने मुझे हदीस नहीं सुनाई और तुझे हदीस सुना दी। बीबी ने वहीं पे खड़े हुए बीबी ने अगली ऐसी रद्द पेश की है जिससे पूरी की पूरी इमारत ही बीबी ने गिरा दी है। बीबी ने तूने क्या कहा है कि मेरा बाबा कह के गया था कि हम वारिस नहीं बनाते, फिर तू बता तुझे मेरे बाप ने वारिस बनाया है? बोलो जो अली के नौकर बैठे हो, जो सैयदा के हक में गवाही देना चाहते हो। हिदत की चीज ही क्या दो जहां की मलकान है। हिदत की चीज ही क्या दो जहां की मलकान है। हरीश लोगों को बस बेनकाब करना था और जो दे रहे थे हवाला हदीस का बढ़कर उन्हें हस्बोना को लाजवाब करना। मुतवज्जे साहबान है, सैयदा ने कहा कि तू कह रहा है कि मेरा बाप ने कहा था कि हम वारिस नहीं बनाते, तो फिर तुझे मेरे बाप का वारिस किसने बनाया? अगर मेरे बाप ने वारिस नहीं बनाया था तो फिर तू मेरे बाप के मिंबर पे क्यों बैठ गया? हाकिम ने हदीस पढ़ी। बीबी ने कहा अगर तूने हदीस सुनाई है तो मैं तुझे कुरान सुनाऊं। बीबी ने पहली आयत पढ़ी, हाकिम के चेहरे पे मौत का पसीना। बीबी ने दूसरी आयत पढ़ी, हाकिम के चेहरे पे जर्दी। बीबी ने तीसरी आयत पढ़ी,
40 आयतें जब नबी की बेटी ने दरबार में पढ़ दी तो हाकिम के बदन में कपकपी तारी हुई। उसने कहा हुसैन की मां मैं हदीस पढ़ रहा हूं तो जवाब में आयत क्यों पढ़ रही है? अगर जवाब देना है तो हदीस में दे। बीबी ने कहा तूने कहा था मेरे बाबा से, जब मेरे बाबा ने कहा था कि आज तुझे हदीस लिख दूं, तू ये कह के आया था कि कुरान काफी है। आज मैं कुरान सुना रही हूं, बर्दाश्त क्यों नहीं हो रहा? तब तूने कहा था कि हदीस नहीं चाहिए। आज मैं इस मजलिस के तवस्सुल से, इस वीडियो कैमरे की मौजूदगी में पूरी दुनिया को यह पैगाम देना चाहता हूं कि अब जब चारों तरफ से जनाब सैयदा के नौकर, चाहे वो सुन्नी थे, चाहे वो शिया थे, चाहे वो किसी भी रूप में थे, जब उन्होंने एहतजाज शुरू किया तो अब ये मलाउन बंद कमरे में बैठ के वीडियो बना रहा है। तो अब आप मैदान में, आप चौक में आ, मैं इतने लोगों की मौजूदगी में, वीडियो कैमरे की मौजूदगी में, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अलीयुन वलीउल्लाह, तेरे मुनाजरे को कबूल करता हूं। मैं तेरे मुनाजरे के चैलेंज को कबूल करता हूं, लेकिन मेरा मुतालबा एक ही है, मुनाजरा होगा भरे चौक में हो, लोगों के सामने हो, किसी प्राइवेट चैनल पे हो। एक बार ये झगड़ा खत्म होना चाहिए, ये रोज रोज की लड़ाई खत्म होनी चाहिए। हम साबित करना चाहते हैं कि नबी की बेटी कल भी सच्ची थी, आज भी सच्ची। हम अहादीस के ढेर लगाएंगे। तू कह रहा है कि मैं कुम तक के मौलवियों को चैलेंज करता हूं, और तू शिया मजहब के किसी बड़े मौलवी को ना बुला, मेरी कौम के छोटे से मातवी को बुला। जलीलुल कदर शख्सियात को क्यों जहमत दे रहे हो? जो काम छोटों से ना हो फिर वो बड़े करते हैं। हम इमाम हुसैन के मातमी हाजिर हैं, मुनाजरा कर हम फिर तैयार, मुबाहला कर हम फिर तैयार। और मैं पाकिस्तान के मुक्तदर अदारों से ये अपील करूंगा कि अगर इसकी ये ख्वाहिश है तो इसकी ये आखिरी ख्वाहिश पूरी करें, क्योंकि इस मलाउन ने वासले जहन्नम तो हो ही जाना है। तो इसकी जिंदगी की आखिरी ख्वाहिश समझ के इसकी कबूल करो। इसे किसी भी जगह पे, किसी प्राइवेट चैनल पे लेके आओ, उस प्राइवेट चैनल का 1 घंटे 2 घंटे 6 घंटे का जितना भी ऑन एयर प्रोग्राम जाएगा वो शिया कौम अपनी जेब से अदा करेगी। ये लाहौर चाहे, ये कराची चाहे, ये इस्लामाबाद में चाहे, ये जगह अपनी मर्जी की मुंतखब करे। हम मुनाजरा करने के लिए बिल्कुल अमली तौर पे तैयार हैं और तेरी किताबों से साबित करेंगे। तू कह रहा है कि मैं शियों को गुस्ताख सैयदा साबित करूंगा, तू हमारी आंखों में आंखें डाल, हम तुझे गुस्ताख रसूल साबित करें। तेरी किताबों की तो स्याही अभी तक नहीं मिटी। गुस्ताख नबी वो होता है जो नबी को 40 साल तक माजल्ला इस्लाम पे न माने। गुस्ताख रसूल वो होता है जो नबी को दाई का दूध पिलाए। गुस्ताख रसूल वो होता है जो नबी को जबरील के हाथ ऑपरेशन करवाए। तू कहता है ये तौहीन रिसालत नहीं है। हम हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा करते हैं कि हमें 298A पे मुकदमा नहीं चाहिए, 295C पे मुकदमा चाहिए। 298A मुकद्दस शख्सियात की तौहीन पे होती है, नबी की बेटी की तौहीन, रसूल की तौहीन। अब तो पंजाब असेंबली से बिल भी पास हो गया है कि जो सहाबा की तौहीन करे वो काफिर होता है, उसे दायरे इस्लाम से निकालो, उसके खिलाफ सजा होनी चाहिए, सख्त से सख्त सजा दो जो सहाबी की तौहीन करे। तो मैं तो इस बिल का बहुत देर से इंतजार कर रहा था। अगर ये पास हो ही गया तो हम इस बिल को तुम्हारी तरफ पलटाएंगे। तुमने कहा है जो सहाबी की तौहीन करे उसे सख्त से सख्त सजा होनी चाहिए। अगर सहाबा की तौहीन पे सजा होती है तो फिर सर पे कुरान रख के बताओ तुम अली को सहाबी मानते हो कि नहीं मानते। अगर अली को सहाबी मानते हो पहले उस बंदे को सजा दो जो मिंबरों पे बैठ के अली को गालियां दिलवाता रहा। सहाबा की तौहीन से अगर सजा मिलनी चाहिए तो हम शिया दस्तखत करते हैं, लेकिन उन लोगों को भी सजा दो जो आपस में एक दूसरे को नहीं मानते थे, जो मदीने से निकाले वो भी सहाबी, जिसको निकाले, जो कत्ल करे, जो कत्ल हो
تو پھر بتاؤ صحابیت کا معیار کیا ہے؟ بھائی آپ نے تو صرف بل پہ لکھا ہے نا توہین صحابہ، تو ہم شیعہ ساتھ ہیں. یہ تم نے اتنے 1400 سال سے میری قوم پہ الزام لگائے ہوئے یہ صحابہ کی عزت نہیں کرتے، عزت نہیں کرتے. کس جاہل نے تمہیں کہا کہ ہم عزت نہیں کرتے؟ ہم عزت کرتے ہیں. لیکن پہلے بتاؤ صحابی کا معیار کیا ہے؟ جو بھی نبی کے پاس بیٹھے وہ صحابی ہوتا ہے. تو اگر صحابی کا معیار یہ ہے کہ جس نے بھی نبی کے ساتھ زندگی گزاری اس کی عزت کرنی ہے، تو پھر یہ سارے مولوی مجھے اکٹھے ہو کے پہلے یہ بتائیں یہ سورہ منافقون کن کے لیے اتری ہے؟ یہ سورہ منافقون کافروں کے لیے نہیں ہے، ان کے لیے علیحدہ سورت ہے کافرون. یہ منافقون کن کے لیے ہے؟ اس کا مطلب منافق اسلام میں مسلمانوں میں بیٹھے ہوئے لوگ. اور سورہ منافقون 2010 کے بعد والے لوگوں کے لیے نہیں ہے، یہ نبی کے دور میں اتری ہے. میرا حبیب یہ جو لوگ تیرے پاس سے اٹھ کے قرآن میں ان کا ذکر ہے، پھر ہمیں ساری لڑائیاں ختم ہو جائیں گی. ہمیں صرف اتنا بتا دو یہ سورہ منافقون کن لوگوں کے لیے آئی؟ یہ ہے کڑوے سچ جو ہم بولتے ہیں اور تمہیں اچھا نہیں لگتا. یہ ہے وہ حقیقتیں جو تم سے برداشت نہیں ہو رہی. بھئی ہم کرتے ہیں صحابہ کی عزت، عزت کرتے ہیں. میں ویڈیو کیمرے میں کہہ رہا ہوں، اتنے لوگوں کے سامنے کہہ رہا ہوں، واللہ با خدا ہم عزت کریں گے. ایک شرط ہے، تو جس کی عزت کروانا چاہے ہم کرتے ہیں. تو نہ بتا میں تاریخ میں کردار پڑھتا ہوں. عزت کے قابل ہوا عزت کریں گے. ہم شیعوں کا کیا قصور ہے؟ ہم نے ایک معیار بنایا ہوا ہے، جو نبی اور نبی کے خاندان سے محبت کرے، رنگ کا کالا ہو، ہم اس کے پاؤں کے جوتی کے تلوے کے ساتھ لگے ہوئے ذرے کو بھی اپنے سر کا تاج سمجھیں. صحابی کی توہین کرنے والا صرف کافر نہیں، دائرہ اسلام سے خارج ہے، مرتد ہے، جہنم کا آخری ایندھن ہے. لیکن معیار صحابیت کیا ہے؟ سورہ منافقون کن کے لیے اتری ہے؟ یہ جو مسجد نبی نے گروائی تھی صحابہ کو بھیج کے، وہ کن نے بنائی تھی؟ وہ مسجد زرار کن کی ہاتھ کی بنی مسجد؟ اور نبی نے یہ کہہ کے بنا دی کہ خدا نے کہا ہے کہ یہ منافقوں کے مال سے بنی ہوئی مسجد، اسے گراؤ. یہ مسجد نبی اور اللہ کی محبت میں نہیں بنی. منافق پکڑنے ہو تو کھورا میں دے دیتا ہوں. ہم مولا امام حسین سے تنخواہ کس بات کی لیتے؟ اسی بات کی لیتے. فوجی مہینے میں 1 بار تنخواہ لیتا ہے اور وہ وطن سے غداری نہیں کرتا. ہمیں حسین دن میں 7 بار تنخواہ دیتا ہے. ایسا ہے یہ؟ تو جب ہمیں امام حسین تنخواہ اس بات کی دے رہے ہیں تو ہم تو پہلے دن جب اس محکمے میں آتے ہیں تو یہ سوچ کے آتے ہیں کہ یہاں سے واپسی ممکن نہیں ہے. ہم تو دشمنوں کے مورچوں کے اندر گھسے ہوئے ہیں. اور میرا فخر ہے، میں کہتا ہوں کہ میرے پاس کوئی بھی عمل نہ ہو تو قبر میں علی کو منہ دکھانے کے لیے میرے پاس یہی عمل کافی ہے کہ یا علی میری دشمنی کی وجہ تو تھا. میری دشمنی ذات کی وجہ سے نہیں ہوئی، مولا تیری وجہ سے لوگ میرے دشمن ہوئے. عزت بھی ملی تو تیری وجہ سے، دشمنی بھی ہوئی تو تیری وجہ سے. ہماری محبت ہماری نفرت کا معیار علی ہے. میں ہر کسی سے محبت کرتا ہوں صرف علی کے. ہمارا معیار صرف اور صرف علی ہے. منافق کون تھے؟ اتنے پچایتی بندے بیٹھے ہیں، آؤ میرے ساتھ مل کے تھوڑا سا تعاون کرو، کھرا میں نکال کے دیتا ہوں. شیعہ کتاب سے بھی نہیں نکالوں گا، نکال دا بھی اہل سنت کتاب سے. اہل سنت کتاب حوالہ نوٹ کرو، شواہد النبوت
مولا عبد الرحمان جامی کی کتاب. یہ میں نے آسان کتاب اس لیے دی ہے کہ یہ مل جاتی ہے جلدی. شواہد النبوت 2 کلر میں ایک کتاب آئی ہے. نیلی سی جلد بھی ہے اس کی, سرخ سی جلد بھی ہے. نیلی جلد پرانی تھی, سرخ جلد نہیں ہے. پرانا ایڈیشن ہے, نیا ایڈیشن ہے. شواہد النبوت عبد الرحمان جامی کی کتاب. اس میں منافقوں کا ایک کھرا ہے. میں تاریخ کا ٹارچ لے کے میں کھرا ڈھونڈتا ہوں. بندوں کے نام میں نے نہیں لینے, اور یہ میں یقین سے کہہ رہا ہوں. یہ نہ پریشان ہو کہ میں کسی ڈر اور خوف کی وجہ سے نہیں لوں گا کہ مجھے کوئی ڈر ہے, کوئی خوف ہے. نہیں نہیں, چمڑی میں وہ چیز ہے ہی نہیں. ڈر اور خوف نہیں, نام میں نہیں لوں گا, لیکن اس منبر کے آگے اس مجمع میں بیٹھا ہوا بچہ سمجھ لے گا کہ منافق کون تھے. اجازت ہے جی کھرا نکالیں. شواہد النبوت میں عبد الرحمان جامی نے ایک واقعہ لکھا ہے. اس واقعے کو کہتے ہیں واقعہ عقبہ. توجہ آپ میری طرف کرنی ہے. رسالت میں آپ نے جانا تھا غزوہ تبوک پہ. یہ واحد غزوہ ہے جس پہ رسول گئے ہیں اور علی کو نہیں لے کے گئے. بچے بیٹھے ہوئے ہیں. غزوہ اس جنگ کو کہتے ہیں جس میں نبی خود جائیں. رسالت میں آپ اس غزوہ کے لیے گئے ہیں لیکن علی کو نہیں لے کے گئے. رسالت میں آپ نے بالکل لوگوں کو تیار کر دیا کہ ہم نے جنگ کے لیے جانا ہے. لشکر سازی ہو گئی, لوگ تیار ہو گئے. بالکل جب لشکر کے نکلنے کا وقت ہوا تو رسالت میں آپ نے کہا علی آپ نہیں جائیں گے. جب رسالت میں آپ نے کہا علی آپ نہیں جائیں گے تو بندے پریشان ہو گئے کہ جانا جنگ پہ ہی ہے, کہ وہ کون سی جنگ ہوتی ہے جس میں علی نہ ہو, کہ جا بھی لڑنے رہے ہیں اور علی بھی نہیں. انہوں نے کہا یا رسول اللہ علی کو کیوں نہیں لے کے جانا؟ فرمایا دیکھو نہ میں نے تمہیں اپنی مرضی سے تیار کیا ہے, نہ علی کو اپنی مرضی سے چھوڑا ہے. اللہ کا حکم آیا ہے, حکم پروردگار کے تحت میں علی کو چھوڑ رہا ہوں. تو یا رسول اللہ علی کو چھوڑنے کی وجہ کیا ہے؟ سنی کتاب میں جو لفظ لکھا ہے یہ لفظ بڑا خوبصورت ہے. میں اکثر ممبر سے یہ جملہ کہا کرتا ہوں کہ لکھا سنی کتاب میں, جملہ مجھے شیعہ لگ رہا ہے. بھائی لفظوں کے بھی مذہب ہوتے ہیں, جملوں کے بھی مذہب ہوتے ہیں. یہ مجھے جملہ جو ہے یہ عقیدے کے لحاظ سے شیعہ لگ رہا ہے. جملہ بڑا خوبصورت سنی کتاب میں لکھا ہے. انہوں نے کہا کہ یہ رسول کی آواز آئی کہ علی کو اس لیے چھوڑ کے جا رہے ہیں کہ سارے صحابی تو ساتھ جا رہے ہیں. مدینے میں پیچھے صرف مسلمانوں کی عورتیں اور بچے ہیں, تو پیچھے بھی تو کسی شریف کو چھوڑ کے جانا ہے. وہ بیٹھا ہے جو ذکر سن رہا ہے. تو پیچھے بھی تو کسی معزز کو چھوڑ کے جائیں نا. جو مسلمانوں کے مال عزت ناموس کی حفاظت کرے. اب رسالت میں آپ کیوں چھوڑ کے گئے تھے؟ کیونکہ رسول کو خبر تھی کہ وہ جنگ نہیں ہونی, اور وہ نہیں ہوئی تھی. رسالت میں آپ مولا علی کے بغیر لشکر لے کے پہنچ گئے. رستے میں واپس پلٹنا پڑا, جنگ نہیں ہوئی. جب رسالت میں وہاں سے واپس پلٹے تو جو منافق نبی کے ساتھ گئے تھے, شواہد النبوہ حوالہ دیا ہے عبد الرحمان جامی کا, جو ساتھ گئے تھے انہوں نے سوچا کہ اس سے اچھا اور نادر موقع پھر نہیں ملا کہ علی ساتھ نہیں ہے, رسول تنہا ہے, رسول پہ حملہ کرے. پوری غور کے ساتھ یہ بات سنیے گا. اس بات کو آپ پوری زندگی آپ کے کام آئے گی. اہل سنت صرف ایک کتاب کا حوالہ اس لیے دیا ہے کہ آسان کتاب ہے. اس کے علاوہ جتنے حوالے چاہیں گے میں سنی حوالے لے کے آنے کے لیے تیار. جب یہ واپس پلٹے تو واپسی پہ رستے میں ایک پہاڑی آنی ہے, عقبہ کی پہاڑی. اس پہاڑی کی وجہ سے اس واقعہ کا نام ہی واقعہ عقبہ ہو گیا. یہ پہاڑی جو ہے, آپ پہاڑ پہ رہنے والے لوگ ہیں, اس پہاڑی کی سفر آسان نہیں تھا. اس کی چڑھائی اور اترائی یہ دونوں ہی خطرناک تھی. سیدھی چڑھائی تھی, سیدھی اترائی تھی. جب رسالت میں آپ اس پہاڑی کے قریب پہنچے تو منافقین نے بیٹھ کے مشورہ کیا کہ جب رسول پہاڑی کے اوپر جائیں گے تو ہم رسالت میں آپ کی اونٹنی کو دھکا دے دیں گے.
بات سنیے گا جی، جب دھکا دے دیں گے تو ہم مدینے جا کے مشہور کریں گے یہ حادثہ ہو گیا، خطرناک پہاڑی تھی، اونٹنی کا پاؤں پھسل گیا، خون بھی ہمارے سر نہیں آئے گا، الزام بھی ہمارے سر نہیں آئے گا، اور ہم اپنے اندر کی نفرت کا بدلہ بھی لے لیں گے۔ جب یہ بالکل پہاڑی کے قریب پہنچے نا جی، بالکل قریب پہنچے، تو این جب پہاڑی کے قریب پہنچے تو رسول نے قافلے کو روک دیا۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے کہا یا رسول اللہ اپنے قافلے کو کیوں روک دیا؟ آواز آئی کہ ابھی جبریل آیا ہے، اس نے حکم پروردگار دیا ہے کہ خدا کا حکم ہے تم سب نیچے سے جاؤ گے، میں اوپر سے جاؤں گا۔ بھئی منصوبہ یہ بنا رہے تھے تو مشورہ ادھر سے بھی تو ہو رہا تھا، تدبیر ادھر سے بھی ہو رہی تھی۔ حکم پروردگار آیا کہ تم سب نیچے سے جاؤ، میں اوپر سے جاؤں۔ منافقین نے کہا یا رسول اللہ آپ اتنا خطرناک سفر ہے، آپ اکیلے؟ فرمایا اکیلا نہیں جا رہا، پریشان نہیں ہونا، اللہ نے حکم دیا ہے حذیفہ یمانی اور عمار یاسر میرے ساتھ جائیں۔ کون کہتا ہے کہ ہم صحابہ کی توہین کرتے ہیں؟ یہ ہے معیار صحابیت۔ حذیفہ یمانی اور عمار یاسر، یہ دو شخصیات میرے ساتھ ہیں۔ یا رسول اللہ، تو ہم فرمایا سب نیچے سے جائیں۔ حذیفہ یمانی کہتے ہیں کہ رسالت مآب نے مجھے کہا کہ حذیفہ تیرے پاس چابک ہے؟ چابک، توجہ میری طرف، چابک سمجھتے جی؟ کوڑا، وہ جو جانوروں کو ہانکنے والا، وہ تیرے پاس ہے یا وہ اپنے سامان سے نکال لیں؟ حذیفہ کہتا ہے کہ جب رسول نے حکم دیا کہ چابک نکال تو ایک دفعہ میں کانپ گیا کہ چابک لیا جاتا ہے جانور کو ہانکنے کے لیے، میں اس اونٹنی کو تازیانہ ماروں گا کیسے جس پہ نبی بیٹھے ہو؟ ہائے ہائے ہائے، کیا محبت ہے بھائی! اور رسول نے تو اپنی سواری کو کبھی چابک یا تازیانہ مارا ہی نہیں، تو ہم تو اس اونٹنی کو بڑا معتبر سمجھتے ہیں، یہ ہمارے رسول کی سواری، تو میں اس کو چابک اور تازیانہ کیسے ماروں گا؟ حذیفہ کہتا میں کانپ گیا، لیکن حکم نبی تھا، کیوں کیا کیسے کی گنجائش نہیں تھی۔ وہ کہتا میں نے اپنے سامان میں سے چابک نکال لیا، چابک نکال کے ہمارے یاسر نے رسول کی اونٹنی کی مہار پکڑ لی، میں پیچھے چل پڑا، ہم پہاڑی پہ چلے، یکدم اتنا سخت اندھیرا ہو گیا، اللہ نے اتنا اندھیرا کر دیا کہ حذیفہ کہتے کہ مجھے اپنا ہاتھ بھی نظر نہیں آ رہا۔ اب اتنا سخت اندھیرا، پہاڑی کے نوکیلا سفر، اب اللہ نے اندھیرا کیوں کیا تھا؟ تاکہ منافق کھل کے سامنے آئے۔ یہ جو لوگ ہم پہ سوال کرتے ہیں کہ جب سیدہ معصومہ تھیں آپ کے عقیدے کے مطابق، انہوں نے پتا تھا کہ دربار سے حق نہیں ملنا تو پھر وہ گئی کیوں؟ تو میرا سوال یہ ہے کہ جب نبی کو پتا تھا کہ انہوں نے کاغذ قلم نہیں دینا تو مانگا کیوں؟ جب اللہ کو پتا تھا کہ ابلیس نے سجدہ نہیں کرنا تو اسے کہا کیوں؟ بعض اوقات حکم دیا جاتا ہے آگے سے خدشے کو ظاہر کرنے کے لیے، ایسا ہے یا نہیں ہے جی؟ موضوع پسند ہے یا نہیں؟ منافق آپ کو گرفتار کروانے لگا ہوں جی، ایک بہترین انویسٹیگیشن آفیسر ہونے کی حیثیت سے میں آپ کو کھڑا بالکل یہ دروازے پہ میں نے لے جانا ہے، بندے اندر سے پکڑ کے آپ نے نکالنے، میرا کام ہے آپ کو کھڑا دینا۔ حذیفہ کہتا ہے جب گھپ اندھیرا ہو گیا اور سفر شروع ہو گیا، وہ جو منافقین نیچے سے جا رہے تھے جب انہوں نے حالات دیکھے نا، انہوں نے کہا اس سے اچھا موقع نہیں، اندھیرا بھی بڑا ہو گیا ہے بھی نبی اکیلے۔ جب رسالت مآب کی اونٹنی پہاڑی کے اوپر چڑھنی شروع ہو گئی، انہوں نے پیچھے سے اس قافلے کو چھوڑا، اپنے گھوڑے دوڑائے اور پہاڑی پہ چڑھنا شروع کر دیا۔ جو ہی انہوں نے گھوڑے نبی کی اونٹنی کے پیچھے دوڑائے، رسالت مآب نے کہا حذیفہ جی یا رسول اللہ، یہ جو چابک تیرے ہاتھ میں ہے ان کے گھوڑوں کے منہ پہ مار۔ ہائے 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 ہائے، حذیفہ پیچھے سے
चाबक मार। हुज़ैफा कहता मुझे फौरन पता चल गया कि नबी ने मुझे चाबक क्यों दिया था। हुज़ैफा कहता घोड़े बिल्कुल करीब पहुंचे तो मैंने घोड़ों के मुंह पे हुक्म नबी के तहत वो चाबक मारना शुरू किया। पहाड़ पे रहने वाले आप लोग हैं, आपको मैं इस बात की वजाहत कैसे करूं कि एक जानवर घोड़ा तेज चढ़ाई पहाड़ पे चढ़ रहा हो और आगे से उसे मारा जाए, वो पिछले कदम दौड़ता। अब घोड़े मुड़ सकते नहीं थे, पिछले कदम वो हटे। हमारे यासर नबी की ऊंटनी को लेकर तेज तेज चलना शुरू कर दिया। हुज़ैफा अकेले उनके घोड़ों को वापस करते रहे। रिसालते मां पहाड़ी उतर चुके थे, पीछे से हुज़ैफा दौड़े, सांस फूला हुआ गिरते गिरते नबी के पास पहुंचे। नबी की आवाज आई, हुज़ैफा बंदे पहचाने? हुज़ैफा की आवाज, या रसूल अल्लाह बंदे नहीं पहचाने, घोड़े पहचान लिए। हाय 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 हाय, सवारियां नहीं देखी, सवार। या रसूल अल्लाह मैंने बंदे नहीं देखे। सवारियों से पता चल गया है किस किस की सवारी थी। अरब में सवारियों की वजह से सवार पहचाने जाते। आज किसी बंदे की गाड़ी खड़ी हो तो नंबर प्लेट पड़ी जाती है ना, फलां की गाड़ी, अच्छा फलां बंदा आ गया, उसकी गाड़ी खड़ी है। उस दौर में घोड़ों की नस्लें बता देती थी कि इसका मालिक कौन है। हुज़ैफा ने कहा या रसूल अल्लाह मैंने बंदे नजर नहीं आए, अंधेरा बड़ा था, उनके चेहरों पे नकाब भी थे और इतना जबरदस्त ऐसा अचानक माहौल बन गया कि मुझे आपकी हिफाजत भी करनी थी, तो मैंने घोड़े पहचान लिए। क्योंकि चाबक मारने के लिए मैं घोड़े के करीब जाता था, घोड़े की आवाजें और घोड़ों की नस्लें मैंने पहचान ली। या रसूल अगर आप कहें तो मैं आपको बताऊं किस किस की सवारी थी। खुरा देने लगा हूं शवाहद नबुव्वा अब्दुर रहमान जामी सुन्नी भाइयों की किताब से, सुन्नी भाइयों की किताब से खुरा देने लगा हूं। रसूल की आवाज, सुन हुज़ैफा, अमार, तुम दोनों को अल्लाह ने मेरे साथ इसलिए भेजा था, तुम मेरे काबिल एतमाद नौकर। मुझे खबर है जो मैंने तुम्हें कह देना है तुमने कट जाना है, लेकिन मेरी बात नहीं छोड़नी। हुज़ैफा अमार याद रखना, मुझे खबर थी ये सब कुछ होना है, अल्लाह ने मुझे ये पहले बताया था। तुमने मदीने जाके लोगों को नाम नहीं बताने कि कौन कौन था। क्यों या रसूल अल्लाह, इन्होंने इतनी बड़ी हरकत की और हम नाम ना बताए? रसूल की बात नहीं, इस्लाम की तबलीग यहीं पे रुक जाएगी। मक्के के काफिर शोर कर देंगे, कल मक्के से बंदे मुसलमान करके लेके गया, मदीने जाके इसने बंदे मरवा दिए, मेरी इस्लाम की तबलीग रुक जाएगी, मेरी 40 साल की मेहनत जाया हो जाएगी। मैंने बड़ी मेहनत की इस इस्लाम के लिए, चंद लोगों की खातिर मैं इस्लाम को बर्बाद नहीं करना चाहता। तुमने बंदों के नाम नहीं लेने ताकि इस्लाम की तबलीग ना रुके। तो या रसूल अल्लाह हम नाम नहीं लेंगे, आपका हुक्म हो गया, लेकिन इन्हें कोई ना कोई सजा तो मिलनी चाहिए। ले जी खुरा दरवाजे में पहुंच गया है, बंदे अब आपने पकड़ने हैं, या रसूल अल्लाह कोई ना कोई सजा तो होनी चाहिए। रसूल ने कहा हुज़ैफा अमार ये सजा थोड़ी है, अगर ये मेरी जिंदगी में मर गए मैंने जनाजा नहीं पढ़ाना, मेरे बाद मर गए अली ने जनाजा नहीं पढ़ा।